لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. रबी शरहली सदरी वयस्सिरली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़उना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम 7th पारे का आगाज करेंगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफीक से और देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसमें हमें क्या अहकामात दिए हैं। और सबसे पहली बात तो ये है कि हम वही दुआ करते हैं कि अल्लाहुम्मा अरिनी हक्का हक्कन वर्ज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिना बातिला बातिलन वर्ज़ुक़ना इज्तनाबहू, कि या पाक परवरदिगार मुझे हक दिखा दे ताकि मैं उसकी पैरवी कर सकूं, और मुझे बातिल भी दिखा दे या रब्बुल आलमीन कि मैं उससे इज्तनाब कर सकूं। अभी तक हमने अल्लाह सुब्हानहू व तआला के इतने अहकामात पढ़े हैं और हम बार-बार देखते हैं, मैं आपको यही अंडरलाइन भी करवाती हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जो लोग मेरी आयात का इनकार करते हैं, जो लोग मेरे अहकामात का इनकार करते हैं, तो उनके लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाराज़गी भी आप देखते हैं कि कितनी ज़्यादा है। अब यहाँ पे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक वाक़या बयान करते हैं और आयत नंबर 83 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं व इज़ा समिउ मा उनज़िला इला रसूली, और जब सुनते हैं वो इसको जो नाजिल किया गया रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तो तुम देखते हो कि उनकी आंखें बह पड़ती हैं आंसुओं से, इसलिए कि पहचान लिया उन्होंने हक को। कहते हैं कि हमारे रब हम ईमान ले आए, सो लिख ले हमको गवाहियां देने वालों में। अब यहाँ पे देखिए जो किस्सा बयान हो रहा है ना, वो हुआ क्या था कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे तो उस वक्त लोगों पे इतने जुल्म हो रहे थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इजाजत दे दी थी कि वो हबशा की तरफ हिजरत कर जाए। अब जब वो हिजरत करके हबशा की तरफ जाते हैं तो कुछ लोग उनकी आदात देखकर, उनको देख के, जो सहाबी उधर गए थे उनको देख के वो मुसलमान हो जाते हैं। अब क्या हुआ था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ लाते हैं तो वही लोगों में से कुछ लोग, उनके साथ कुछ नए मुसलमान भी थे, तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलने आए, जिसमें 70 या 80 लोगों का एक वफद था। और जब वो वफद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको कुरान की आयत पढ़ के सुनाते हैं। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला वही फरमाते हैं, उन लोगों की आंखें आंसुओं से बह निकलती हैं। अब यहाँ पे सवाल हमारे ज़हन में ये आता है कि कुरान तो हम भी सुनते हैं, कुरान हम भी पढ़ते हैं, तो हमारे आंसू क्यों नहीं निकलते? वजह ये है कि हमें समझ नहीं आती है, हमें अल्लाह की पहचान नहीं है उस तरह से जैसे अल्लाह का हक है। अब देखिए वही कुरान उन्होंने भी सुना था ना, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि उनकी आंसू बह निकले। और हम इतने रोज हम कुरान, आजकल तो रमजान है, अब देखिए हम सपारा खोलते हैं, हम कितनी तेजी से, हमें ये होता है कि एक सपारा, दो सपारा, जितनी जल्दी जल्दी खत्म कर दें। उन्होंने एक आया ही सुनी थी तो उनका ये हाल हो गया था। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करें कि या रब्बुल आलमीन हम कुरान का हक अदा करने वाले बन जाए। हम सिर्फ नाज़ा कुरान पढ़ पढ़ के पता ही नहीं कि उसमें क्या है, अल्लाह के अहकामात ही नहीं पता क्या है। इसीलिए तो ये वजह होती है कि जब कुरान खुला होता है तो हमारी एक और हालत होती है, और जब हम घरों से हम बाहर निकलते हैं, जब हमारे मामलात लेन देन के होते हैं, जब हमारे सोसाइटी के साथ लेन देन का मामला या मिलने जुलने का मामला होता है, उस वक्त हमारा दीन किधर जाता है, क्योंकि हमें पता ही नहीं कि हमारे दीन में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें क्या अहकामात दिए हैं। अब आगे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और क्या हुआ है हमें कि ना ईमान लाए हम अल्लाह पर और जो आ पहुंचाए हमारे पास हक, और हम उम्मीद रखते हैं कि दाखिल करेगा हमको हमारा रब साथ उन लोगों के जो साले हैं। बस सिला दिया उनको अल्लाह ने बस सबब इसके जो उन्होंने कहा, बह रही हैं जिसके नीचे नहरें, रहेंगे वो हमेशा उनमें, और यही जजा है नेकोकारों की। और वो लोग जिन्होंने कुफर किया और झुटलाया हमारी आयात को, वही है अहले दोजख। ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो, मत हराम करो पकीसा चीजों को जो हलाल कर दी अल्लाह ने तुम्हारे लिए, और ना हद से बढ़ो।
यकीनन अल्लाह नहीं दोस्त रखता हद से बढ़ने वालों को। अब यहाँ पे ये था कि जो हलाल चीजें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कही थी, उनको हराम कैसे करते थे कि उन्होंने अपनी तरफ से जानवरों के नाम ऐसे रख लिए हुए थे और उनको कहते थे कि ये अल्लाह के रास्ते के लिए हमने छोड़ दिया है। और जिनको अल्लाह ने हलाल किया था कि उनका गोश्त वो खा सकते हैं, उसकी ना वो सवारी करते थे, ना उसको वो ज़बह करते थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जिस चीज़ को अल्लाह ने हलाल किया है, उसको हराम ना करो और खाओ उसमें से जो रिज़्क दिया है तुमको अल्लाह ने हलाल और पाकीज़ा, और डरते रहो अल्लाह से, वही जिस पर तुम ईमान रखते हो। नहीं मुआखज़ा करता तुमसे अल्लाह बेहुदा कस्मों का, लेकिन तुम्हें मुआखज़ा करेगा उस पर जो पुख्ता की हैं तुमने कस्में। अब यहाँ पे देखिए एक बहुत एक सुकून मिलता है इस आया को पढ़ के कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जो कस्में तुमने ऐसे ही आदतन, क्योंकि अरब वाले जो लोग थे ना, उनकी आदत थी वो ऐसी वल्लाही वल्लाही जैसे कसम खाते हैं, ऐसी कस्में खाया करते थे। तो यही अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जो तुम्हें आदतन तुम कस्में खाते हो, उसमें तुम्हारा मुआखज़ा नहीं, लेकिन अगर तुम्हें ये पता है, तुम जानबूझ के किसी के साथ तुमने कोई बात बतानी है तो तुम कहते हो कि अल्लाह की कसम ये बात मैंने ऐसे नहीं कही है, तो ऐसी बात पे तुम्हारा मुआखज़ा होगा अगर तुम झूठे हो। और अगर झूठी कसम है तो देखें फिर उसका कफारा भी अदा करना है। मैं अक्सर इस आयत को जब पढ़ती हूँ या शुरू में पढ़ा करती थी, तो मैं ये सोचती थी बचपन में तो हमने इतनी कस्में खाई हैं कि अगर उस पे मुआखज़ा करना पड़ जाता या अल्लाह सुब्हानहू तआला उस पे हमारा मुआखज़ा करते, तो हमें तो एवरी डे एक देग देनी पड़नी थी। लेकिन देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला, कुर्बान जाए अल्लाह सुब्हानहू तआला पे, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं तो उसका कफारा क्या है, उन कस्मों का जो तुम जानबूझ के खाते हो। तो उसका कफारा क्या है, खाना खिलाना है 10 नादारों को औस दर्जे का जो तुम खाते हो, और अपने अहलो अयाल को या कपड़े पहनाना उनको या आजाद करना एक गुलाम को, कि जैसे जो खाना तुम अपने अहले अयाल को खिलाते हो उसी तरह का खाना 10 नदारों को, या फिर अगर वो नहीं तो फिर आप 10 लोगों को कपड़े पहनाना या फिर एक गुलाम आजाद करना। बस जिससे ना ये मुयस्सर आए तो रोजे रखना 3 दिन के। जैसे अगर कोई गरीब है, हर तरह के लोग होते हैं ना, मुसलमान तो हर तरह के लोग हैं, तो फिर 3 दिन का रोजा रखना। तो आप सोचिए, जरा बचपन की सारी कस्में याद कर लें क्योंकि कफारा देना पड़ जाएगा। और फिर ये कफारा है तुम्हारी कस्मों का जब तुम कस्में खा लो, और हिफाजत करो अपनी कस्मों को। इसी तरह खोल खोल कर बयान फरमाता है अल्लाह तुम्हारे लिए अपनी आयात तक के तुम शुक्रगुजार बन जाओ। ए वो लोगों जो ईमान लाए हो, बिलाशुबा शराब और जुआ और बुत और पान से ये सब नापाक काम है, अमाल है शैतान के, तो सो इनसे बचते रहना ताकि तुम कामयाब हो जाओ। अब यहाँ पे देखिए आखिरी हुक्म शराब का आता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला, आप देखिए जहाँ पे शराब का हुक्म है वहां पे साथ जुए का हुक्म है। अक्सर लोग क्या कहते हैं कि अच्छा शराब का हुक्म है तो वो तो अल्लाह ने मना किया, तो फिर हम ताश खेलते हैं तो ताश में भी पैसे लगा के खेलते हैं। नहीं नहीं, ये तो हम फन की तरह कर रहे हैं। हर जगह पे शराब के साथ जुए का भी हुक्म है। और यहाँ पे क्या था कि वो जैसे किस्मत का हाल मालूम करना, और या फिर वो गोश्त रख लेते थे ज़बह किया हुआ, तो फिर उसके ऊपर वो जुआ खेलते थे और फिर वो तीर और 500 के साथ कि किसका बारी निकलती है। तो वो सारी चीजें अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि नापाक हैं, रिज्स हैं, और ये इनसे बचते रहना ताकि तुम कामयाब हो जाओ। अब कामयाबी क्या है? कामयाबी यही है ना कि हमको आखिर में जन्नत मिलेगी। तो अगर वो ये काम करते हैं तो फिर उनको नाकामी होगी, वो कामयाब नहीं होंगे। और आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि बिलाशुबा चाहता है शैतान के डाल दे तुम्हारे दिलों में अदावत और दुश्मनी शराब और जुए से, और रोक दे तुम्हें अल्लाह के जिक्र से और नमाज से, तो क्या तुम इन कामों से बाज आओगे? अब ये देखिए सवाल पूछ कौन रहे हैं? अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब से, मुझसे, आपसे, हर एक से ये सवाल पूछ रहे हैं कि क्या तुम बाज आओगे? तो अब अगर किसी ने सवाल पूछा हो, आप देखें घर में आपकी अम्मी हैं, सवाल कोई पूछती हैं तो आप इग्नोर करके दूसरी तरफ मुंह करके चले जाओ, ऐसा हो सकता है? अगर आप ऐसे करोगे तो क्या होगा कि वो बदतमीज है कोई जो जवाब नहीं दे रहा या इग्नोर कर रहा है, तो तकब्बर में इग्नोर कर रहा है, ये क्या समझ रहा है अपने आप को? तो ये अल्लाह सवाल हमसे पूछ रहे हैं कि क्या तुम बाज आओगे? तो जवाब तो हम देंगे ना, या हाँ कहेंगे या ना कहेंगे। तो फिर हम क्या जवाब देंगे? वो लोग जो ना कहते हैं और वो कहते हैं कि शराब का कोई हुक्म ऐसा नहीं है, तो आप ये देखिए, और जो पी रहे हैं तो वो किस जगह पे खड़े हैं, किस अल्लाह के सामने जब वो जाएंगे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ किस मुंह के साथ जा सकते हैं? और फिर वो इतनी बड़ी बात कह देते हैं कि किधर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मना किया है। और आप देखिए आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, और अताअत करते रहो अल्लाह की, और अताअत करते रहो रसूल की, और डरते रहो।
پھر اگر تم نے منہ موڑا تو جان رکھو در حقیقت ہمارے رسول کے ذمہ پہنچا دینا ہے واضح طور پر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمہ تو صرف پہنچا دینا تھا نا، عمل کرنا پھر ہمارے ذمہ ہوتا ہے، اسی لیے ہم اپنے عمل کے خود ذمہ دار ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں نہیں ان لوگوں پر جو ایمان لائے اور کرتے رہے نیک عمل، کچھ گناہ اس پر جو وہ کھا چکے پہلے کہ انہوں نے پرہیز کیا اور ایمان لائے اور کرتے رہے نیک اعمال، پھر پرہیز کیا اور ایمان لائے، پھر پرہیز کیا اور نیکی کی، پس اللہ دوست رکھتا ہے نیک کام کرنے والوں کو. اب یہاں پہ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک کام کیے ان پر کوئی گناہ نہیں ہے جو پہلے کر چکے. کیونکہ صحابہ پہ جب یہ شراب کا حکم آیا نا تو صحابہ تو ڈر گئے، کیونکہ ان کو یہ تھا، کیونکہ پہلے تو وہ پی رہے تھے نا سارے ان کی سوسائٹی میں، دیٹ واز لائک جوس. ایسے اب فار ایگزامپل آپ سوچے کہ کوئی کوک پیتا ہے، اسی طرح سے ان میں شراب بھی عام تھی. اب ان کو یہ ڈر ہوا کہ ہم تو پوری زندگی ایسے ہماری جیسے کہتے ہیں نا کہ ایک نس کے اندر شراب گھسی ہوئی ہے، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسے ہمیں معاف کریں گے. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہی بتایا کہ جو توبہ کر لیتا ہے نا، جو باز آ جاتا ہے. دیکھیں توبہ کا بھی یہی اصول ہے کہ جو توبہ کر لے اور اس پہ جم جائے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کے گناہ زمین سے آسمان تک کے بھی ہے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیں گے. یہاں پہ بھی وہی اصول ہے کہ جو پہلے ہو چکا وہ ختم ہو گیا. اب اگر تم ان کا مطلب نہیں کرتے ہو اور تم نیکی پہ جم جاتے ہو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ تمہارا دوست ہے. اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، یقیناً تمہاری آزمائش کرے گا اللہ کسی قدر شکار سے جس کو تم حاصل کر سکو اپنے ہاتھوں سے. دیکھیں آزمائش بھی کہاں ہے کہ ہاتھ میں شکار. پتہ ہے آپ کو کہ اہل جو مکہ تھے اس زمانے میں کیا ہوتا تھا، کوئی دکانیں تو نہیں ہوتی تھی کہ گوشت چاہیے، مرغی چاہیے، یہ لینا تو چلو جی بازار سے جا کے لیں. ان کو شکار کرنا پڑتا تھا. تو ان کے بچے کو جیسے ہوتا ہے نا کہ جیسے آج کل آپ سوچے بچے گیمز کھیلتے ہیں، بالکل وہی حال تھا کہ ان کے بچے کو شکار کی عادت ہوتی تھی. تو آزمائش بھی کہاں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے جب احرام کی حالت میں ہوگے تو اس وقت یہ حلال، عام طور پہ تو یہ حلال تھا، ان دنوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو حرام کر دیتے اور کر دیا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ جانور جب تمہارے ہاتھ کے بالکل ایسے کہ تم اس کا شکار کر سکتے ہو لیکن تم صبر کرتے ہو، شکار نہیں کرتے ہو، آزمائش ہوتی ہے نا یہ بھی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس کو تم حاصل کر سکو اپنے ہاتھوں اور اپنے نیزوں سے، تاکہ معلوم کرے اللہ کہ کون ڈرتا ہے اس سے غائبانہ. سو جو زیادتی کرے اس کے بعد تو اس کے لیے عذاب ہے دکھ دینے والا. اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، نہ مارنا شکار کے جانور جبکہ تم احرام کی حالت میں ہو. یہ میں نے آپ کو پہلے بتایا نا کہ احرام کی حالت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شکار کو حرام کر دیا تھا. اور جو کوئی مارے گا اسے تم میں سے جان بوجھ کر تو اس کا تاوان ہے مثل اس کے جو مارا اس نے کوئی مویشی. فیصلہ کریں گے اس کا دو معتبر شخص، تم میں سے بطور نذرانہ پہنچایا جائے کعبے تک، یا کفارہ کھانا کھلانا ہے مسکینوں کو، یا برابر اس کے روزے رکھے تاکہ چکھے سزا اپنے کام کی. معاف کر دیا اللہ نے وہ جو پہلے ہو چکا، اور جو کوئی ایسا کام کرے گا تو انتقام لے گا اللہ اس سے، اور اللہ غالب ہے انتقام لینے والا. دیکھیں یہ بڑی، کیونکہ جب ہم ایسی آیات پڑھتے ہیں نا، جو یہ مدنی دور کی آیات تھی جو ابھی تک ہم پڑھ رہے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غضب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم لوگ کہتے ہیں نا کہ نہیں کچھ نہیں ہونا، ہم اتنی بڑی چیزیں کر کے سوچتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کچھ نہیں کہنا. اب دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انتقام لے گا اللہ، اور اللہ بڑا غالب ہے انتقام لینے میں. حلال کر دیے گا تمہارے لیے شکار سمندر کا اور اس کا کھانا، فائدہ تمہارے لیے اور مسافروں کے لیے، اور حرام کیا گیا تم پر شکار خشکی کا. اور جب احرام کی حالت میں ہے تو خشکی کا شکار جو ہے وہ اس وقت حرام اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کر. جو سمندر کا مچھلیاں یا جو بھی سمندر کا جانور ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حلال کر دیا، اور حرام کیا گیا تم پر شکار خشکی کا جب تک ہو تم احرام کی حالت میں، اور ڈرتے رہو اللہ سے وہ جس کے پاس تم جمع کیے جاؤ گے. آیت نمبر 97 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں بنایا ہے اللہ نے کعبہ کو جو گھر ہے حرمت کا، موجب قیام لوگوں کے لیے، اور مہینے کو حرمت کے اور قربانی کے جانور کو، اور ان جانوروں کو جن کے گلے میں پٹے بدے ہوئے ہیں، یہ اس لیے کہ تم جان لو کہ بے شک اللہ جانتا ہے جو کچھ آسمان میں اور جو کچھ زمین میں ہے، اور یقیناً اللہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے. یہاں پہ بیسیکلی ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے
کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نیتیں جانتے ہیں، ہمارے دل کے اندر کیا چیز ہے وہ کوئی کسی کو بھی نہیں پتا ہو کہ ہم کیا سوچ رہے ہیں کیا دیکھ رہے ہیں، کیونکہ واقعی کوئی نہیں جان سکتا۔ لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ دیکھیں بار بار ایک چیز آئے گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کون ہے، کہ جو زمین و آسمان کا ہر مخلوق اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ تو دلوں کے حال بھی جانتے ہیں جو تم کرتے ہو۔ تو جان رکھو کہ اللہ سخت عذاب دینے والا ہے، اور یہ کہ اللہ بخشنے والا مہربان بھی ہے۔ یہاں پہ دیکھیں دونوں چیزیں، کہ اللہ سخت عذاب دینے والا بھی ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ بخشنے والا بھی ہے۔ اب دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی جہاں پہ بات آتی ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار جو فرماتے ہیں کہ اے نبی ان سے کہہ دو کہ آپ کو بشارت دینے کے لیے اور آپ کو نذیر بنا کے بھیجا گیا، خوشخبریاں بھی دینے والا اور ڈرانے والا بھی۔ اور ہم اگر اکثر یہ بات جب سوچتے ہیں کہ آخر ہمیں لوگ کیوں ڈراتے ہیں، اسلام میں ایسا کوئی بات نہیں ہے، تو آج آپ خود دیکھ لیں کتنی دفعہ یہ ورڈ آئے گا، جتنی دفعہ بشارت کا ورڈ ہے اتنی ہی دفعہ نذیر کا لفظ بھی آئے گا۔ اور آیت نمبر 99 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نہیں ہے رسول کے ذمے مگر پیغام پہنچا دینا، اور اللہ جانتا ہے جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اور جو کچھ تم چھپاتے ہو۔ اب دیکھیں بار بار وہی بات آ رہی ہے نا کہ تمہارے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چیز جانتے، تم کچھ ان سے چھپا نہیں سکتے ہو۔ جو معاملات بھی تم کرو گے، تم یہ دیکھ لو جس انسان کو یہ احساس ہو جائے کہ اللہ از واچنگ می، ہر وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہے ہیں، وہ انسان غلط کام کر ہی نہیں سکتا، وہ کبھی ایسی چیز کرے گا ہی نہیں جس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ ناراض ہوں گے۔ یہ ایک عقیدہ اگر ہمارے اندر پختہ ہو جائے تو ہم سارے ایسے کام کرنا شروع ہو جائے جو اللہ کی پسند کے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہہ دو کہ نہیں برابر ہو سکتی ناپاک چیزیں اور پاک چیزیں، اگرچہ کہ بھلی ہی لگتی ہوں تمہیں کثرت ناپاک چیزوں کی، تو ڈرتے رہو اللہ سے اے اہل شعور تاکہ تم فلاح پاؤ۔ دیکھیے کیسی کیسی نصیحتیں ہیں نا۔ اور آیت نمبر 101 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، مت سوال کرو ایسی چیزوں کے بارے میں کہ اگر ظاہر کر دی جائے تم پر تو بری لگے تمہیں، اور اگر تم پوچھو گے ان کے بارے میں ایسے وقت میں کہ نازل ہو رہا ہے قرآن تو ظاہر کر دی جائیں گے تم پر۔ درگزر فرمایا اللہ نے ان سے، اور اللہ بخشنے والا اور بردبار ہے۔ دیکھیے یہاں پہ کتنی خوبصورت بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سمجھائی کہ چیزوں کو کریدہ نہ کرو، جو چیز کا جیسے پتہ چل گیا سمے نہ وات آنا کر لو، آسانی ہے تمہارے لیے۔ اگر تم پوچھو گے، آپ کو یاد ہے سورہ بقرہ میں جو گائے کا قصہ ہم نے پڑھا تھا، بار بار پوچھتے تھے لوگ، اچھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک حکم دیا کہ موسیٰ ان کو کہہ دو کہ گائے ذبح کرے، تو کر دیتے کوئی بھی۔ اب اتنا مشکل کر دیا کہ رنگ کیسا ہوگا، حال جوتی ہو کہ نہیں، جوان ہو چھوٹی ہو بڑی ہو، اتنا لمبا اس کو کھینچا کہ آخر میں ان کو گائے ہی ملنی مشکل ہو گئی۔ وہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں فرماتے ہیں کہ جو حکم دیا گیا ہے اس کو پورا کر لو، اگر تم بار بار چیزوں کو پوچھو گے تو تم اپنے لیے ان کو مشکل کر لو گے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 102 میں یقیناً پوچھی تھی ایسی باتیں لوگوں نے تم سے پہلے بھی، پھر ہوگے وہ اس سے انکار کرنے والے۔ نہیں مقرر کیا ہے اللہ نے کوئی بحیرہ، ایسی اونٹنی جس کا دودھ صرف بتوں کے لیے وقف کیا گیا، اس کو وہ بحیرہ کے نام سے کہتے تھے۔ نہ سائبہ، سائبہ وہ ایسی اونٹنی جس کے بتوں کے لیے چرنے کے لیے انہوں نے چھوڑ دیتے تھے کہ یہ ہمارے بتوں کے لیے ہے۔ اور وسیلہ ایسی اونٹنی جس کو بتوں کے نام پر آزاد کر دیا اس لیے کہ اس نے 2 مؤنث بچوں کو جنم دیا ہے۔ اور نہ ہام وہ ایسے اونٹ کو کہتے تھے کہ جس نے ایک مقررہ تعداد کی اونٹنیوں کو حاملہ کیا ہوتا تھا تو اس کو بھی وہ وقف کر دیتے تھے۔ لیکن وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا گھڑتے ہیں اللہ پر جھوٹ، اور ان میں سے اکثر نہیں عقل رکھتے۔ مطلب وہ جان بوجھ کے، ان کو پتا تھا ایسی اللہ کے نام پہ لگا دیتے تھے۔ اور کیوں کرتے تھے؟ وہ یہ کہتے تھے ہمارے آباء و اجداد سے یہ رسمیں چلی آ رہی ہیں، اب کیا نئے تم ہمیں دین بتاؤ گے؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے احکامات کو چھوڑ کر تم اپنے آباء و اجداد کے رسم و رواج کو اگر جانتے ہو، ان پہ عمل کرنے کی کوشش کرتے ہو تو تم پھر کافر ہو، تم کیسے ایمان لاؤ گے؟ اور دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی واضح بیان کر دیا، اور جب کہا جاتا ہے ان سے کہ رجوع کرو اس کی طرف جو نازل فرمایا اللہ نے اور اس کے رسول کی طرف، تو کہتے ہیں کہ کافی ہے ہمیں وہ پایا ہے ہم نے جس پر اپنے باپ دادا کو، اگرچہ تھے ان کے باپ دادا کہ نہ علم رکھتے کچھ بھی اور نہ ہدایت یافتہ۔ آج بھی آپ یہ دیکھیں کہ آپ کسی کو کوئی ایسی بات بتاؤ کہ دیکھو مجھے پتا چلا میں قرآن پڑھ رہی تھی اس میں یہ بات ہے کہ یہ والی فلاں جو رسم ہے یہ ٹھیک نہیں ہے، تو کوئی مان کے نہیں دیتا، اتنا بحث کرے گے کہ ہمارے گھر میں تو یہی طریقہ ہے، میری تو امی بھی یہ کرتی تھی، میری تو نانی بھی کرتی تھی، میری دادی بھی یہ کرتی تھی، آج تم نیا کوئی دین لے کے آئی ہو۔
अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान पाक में इतनी दफा आप ये पढ़ेंगे कि तुम अपने आबा अजदाद के दीन पर हो। हाँ, अगर तो वो डेफिनेटली नेक हैं तो उन्हीं के कदमों पे चलना ये तो बहुत बड़ी बात हो जाती है, लेकिन ज्यादातर आप देखें कि लोग क्या कहते हैं कि उन्हीं के रस्म रिवाज पे चलते हैं और वो सुनने का नाम ही नहीं लेते और इतने स्टबन हो जाते हैं उसके लिए। यहाँ पे गवाही देने का है कि जिस वक्त मौत का वक्त आता है, वसीयत जो है आप ये जहन में रखिए कि वो सिर्फ 1/3, जितना माल है ना उसकी 1/3 की वसीयत कर सकते हैं। लेकिन उसमें बताया ये कि अगर कोई सफर में है, वहां पे उसको लगता है कि वो इतना बीमार हो गया कि उसका आखिरी वक्त है और उसको वसीयत करनी है, तो वो फिर गैर मुस्लिम या कोई भी उसके पास होता है उनको वो गवाह बना सकता है और वसीयत उनको बता सकता है। लेकिन अगर वो घर में है, ऐसे वक्त में वो वसीयत जो करेगा तो फिर उसको मुसलमानों में से कोई 2 गवाह देने पड़ेंगे। तो यही अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे बयान करते हैं आयत नंबर 106 में कि ए वो लोगों जो ईमान लाए, गवाही का तरीका ये है तुम्हारे दरमियान कि जब आ पहुंचे तुम में से किसी को मौत बवक्त वसीयत, तो गवाह कर लो 2 साहिब अदल अपनों में से या 2 दूसरे तुम्हारे गैरों में से। अगर तुम सफर कर रहे हो जमीन में और आ पड़े तुम पर मुसीबत मौत की, रोक लो उन दोनों को नमाज के बाद, तो कस्में खाएं दोनों अल्लाह की, अगर तुमको शक हो कि ना हम वसूल करेंगे इस शहादत के इस कुछ मुआवजा, अगरचे कि वो हो रिश्तेदार, और ना हम छुपाएंगे अल्लाह की शहादत को, वरना बेशक हम तब तो हो जाएंगे यकीनन गुनाहगारों में से। फिर अगर मालूम हो जाए इस बारे में कि वो दोनों मुब्तला हो गए गुनाह में, तो दूसरे 2 उठ खड़े हों उनकी जगह। अब यहाँ पे जो बताया जा रहा है कि अगर जिनको वसीयत की गई है, अगर जब वो वसीयत की कोई भी, फॉर एग्जाम्पल वो सफर में थे, उनके पास कुछ सामान था, वो लेके आते हैं और आके बताते हैं कि उन्होंने ये वसीयत की थी, और घर वाले जो हैं उनमें से किसी को ये लगता है कि ये गलत कह रहे हैं या इन्होंने वसीयत को बदल दिया, तो वो 2 बंदे जो घर वाले हैं वो खड़े होके कह सकते हैं कि ये वसीयत जो ये बात कह रहे हैं ये ठीक नहीं है, और उसका तरीका अल्लाह सुब्हानहू तआला बताते हैं कि उनकी जगह उन लोगों में से जिनकी हक तलफी हुई है मैयत के कराबत वाले, फिर वो कस्में खाएं। कौन? कराबत वाले कस्में खाएं अल्लाह की कि हमारी शहादत ज्यादा दुरुस्त है उन दोनों की शहादत से, और नहीं कि हमने कोई ज्यादती, वरना बेशक हम तब तो हो जाएंगे यकीनन जालिमों में से। ये करीब तर है कि वो अदा करें शहादत को उसके सही तरीके पर, या खौफ करें कि रद्द कर दी जाएंगी उनकी कस्में खाने के बाद, और डरो अल्लाह से और सुनो, और अल्लाह नहीं हदायत देता उन लोगों को जो नाफरमान है। अब यहाँ पे आपने एक चीज गौर की है, हम अक्सर ये बात करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान पाक में हमें नमाज, रोजा, हज, ज़कात के बारे में शायद सिर्फ बताया गया है। अब देखिए जिंदगी गुजारने का एक एक तरीका, बैना तरीका आपको कुरान में मिलेगा। एक एक विरासत के रूल से लेके अदल कैसे करना है, गवाहियां कैसे देनी है, कैसे बात करनी है, सारे तरीके अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में बताए कि हमारी जिंदगियां कैसे होनी चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला से फिर दुआ करें कि या रब्बल आलमीन हमें इन अहकामात को समझने की भी तौफीक अता कर, ताकि हम उस पर आसानी से अमल कर सके। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं आयत नंबर 109 में कि जिस दिन जमा करेगा अल्लाह रसूलों को, फिर पूछेगा कि क्या जवाब मिला था तुम्हें, वो कहेंगे नहीं कुछ इल्म हमें, यकीनन तू ही जानने वाला है गायब की बातों को। देखिए क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला रसूलों को भी खड़ा करेंगे और पूछेंगे उनसे, लेकिन वो डर के मारे अल्लाह सुब्हानहू तआला की इज्जत की खातिर वो कहेंगे कि या रब्बल आलमीन हमें नहीं पता, आप तो गायब जानते हैं ना। और जब कहेगा अल्लाह ए ईसा इब्ने मरियम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से, अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि याद कर मेरा इनाम तुझ पर और तेरी वालिदा पर, जब मदद की मैंने तेरी रूहुल कुदस से, बात करता था तू लोगों से गहवारे में और बड़ी उम्र में, और जब सिखाई मैंने तुझको किताब और हिकमत और तौरात और अंजील, और जब बनाता था तू गारे से सूरत परिंदे की मेरे हुक्म से। अब ये अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने सारे इनामात याद करवा रहे हैं। तो फूंक मार देता था इसमें तो वो बन जाता था परिंदा मेरे हुक्म से, और अच्छा कर देता था तू पैदाइशी अंधे को और कोढ़ी को मेरे हुक्म से, और जब निकाल खड़ा करता था तू मुर्दों को मेरे हुक्म से। अब देखिए बार बार अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं मेरे हुक्म से तू ये सारा कुछ कर रहा था, और जब रोक दिया मैंने बनी इसराइल को तुझसे, जब आया तू उनके पास खुली निशानियां के साथ, तो कहने लगे वो लोग जिन्होंने कुफर किया इनमें से कि नहीं है ये मगर जादूगर खुला। और आयत नंबर 111, और जब मैंने दिल में डाल दिया हवारियों के कि ईमान लाओ मुझ पर और मेरे रसूल पर। अब यहाँ पे देखिए हवारी जो
हजरत ईसा पर ईमान लाए थे ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वो भी मैंने ही अलका किया था, वरना वो खुद ईमान नहीं लाए थे। वो कहने लगे हम ईमान लाए और शाहिद रहे इस पर कि हम फरमाबरदार हैं। और कहा हवारियों ने, ए ईसा इब्न मरियम, क्या ऐसा कर सकता है तेरा रब कि नाजिल करे हम पर खाने का ख्वान आसमान से? कहा उसने कि डर अल्लाह से अगर तुम ईमान वाले हो। उन्होंने कहा हम चाहते हैं कि खाएं हम इसमें से और इत्मीनान पाए हमारे दिल, और हम जान ले कि यकीनन तूने सच कहा है हमसे, और हो जाए हम इस पर गवाही देने वाले। कहा ईसा इब्ने मरियम ने, ए अल्लाह हमारे रब, नाजिल फरमा हम पर खाने का ख्वान आसमान से कि करार पाए हमारे लिए ईद, हमारे अगलों के लिए और हमारे पिछलों के लिए, और हो निशानी तेरी तरफ से, और रिस्क दे हमें, और तू है सबसे बेहतर रिस्क देने वाला। अब देखिए हवारियों ने हजरत ईसा से ये फरमाइश की कि देखो आप अल्लाह सुब्हानहू तआला से ये दुआ करो कि आसमान से हमारे लिए रिस्क आए। यही दुआ उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से भी, उनके लोगों ने कहा था कि आसमान से मनो सलवा जब उतरा था, और इसलिए कि हमें ये यकीन आ जाए कि जो तुम कह रहे हो वो सच है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, फरमाया अल्लाह ने कि मैं जरूर नाजिल करूंगा वो तुम पर, बस जो कुफर करेगा इसके बाद तुम में से, तो यकीनन मैं अजाब दूंगा उसे, ऐसा अजाब के ना दूंगा उससे ऐसा अजाब किसी अहले आलम को। अब देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी ये कहते थे ना लोग कि आप हमें मौजज़ा दिखाएं, आप मौजज़ा दिखाएं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ की कि आखिर इनको कोई मौजज़ा आप दिखा दें, ये बार बार मुझसे सवाल करते हैं। तो यही जवाब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था कि जब मौजज़ा आ जाएगा, क्योंकि गायब है ना, गायब का पर्दा जब उठ जाएगा तो उसके बाद, तो फिर उसके बाद भी अगर ये नहीं मानेंगे, और पिछली कौमों ने ये किया और उसके बाद नहीं मानेंगे, तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला इनको सबको खत्म कर देंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, और जब फरमाएगा अल्लाह, ए ईसा इब्न मरियम, क्या तूने कहा था लोगों से कि बना लो मुझे और मेरी वालिदा को दो माबूद अल्लाह के सिवा? अल्लाह अकबर। आप देखें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने खड़े होके वो अपनी उम्मत के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला उनसे सवाल करेंगे। कहेगा वो कि पाक है तू, नहीं था ये ज़ेब मुझे कि मैं कहता वो जिसका नहीं मुझे कुछ हक। अगर मैंने कहा होता ऐसा तो यकीनन तुझको मालूम होता इसके बारे में। ए अल्लाह, तू जानता है उसे भी जो मेरे जी में है, और नहीं जानता मैं उसे जो तेरे जी में है। बेशक तू जानने वाला है गायब का। नहीं कहा मैंने उनसे वजह इसके कि मुझे हुक्म दिया तूने जिसका, कि इबादत करो अल्लाह की, और जो रब है मेरा और जो रब है तुम्हारा। और था मैं इन पर निगरान जब तक रहा मैं उनमें, फिर जब उठा लिया तूने मुझे उनमें से, तो निगरान हुआ तू उन पर, और तू हर चीज पर निगरान है। अगर तू अजाब दे इन्हें तो यकीनन ये तेरे बंदे हैं अल्लाह, और अगर तू माफ कर दे इन्हें तो बेशक तू गालिब हिकमत वाला है। देखिए कितनी खूबसूरत बात है ना। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हानहू तआला से, देखिए अभी क़यामत नहीं आई है, अभी ये वाकया नहीं हुआ, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला का इल्म है। अल्लाह सुब्हानहू तआला जानते हैं कि क़यामत के दिन, उस दिन हजरत ईसा अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने जब खड़े होंगे तो वो क्या जवाब देंगे। और हमारी खुशकिस्मती देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें पहले से बता रहे हैं कि ये वाकया उधर होगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला नबियों से उनकी उम्मत के बारे में सवाल करेंगे कि क्या तुम उनको ये बता के आए थे। अब देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम उम्मत है ना, हमारे बारे में भी अल्लाह सुब्हानहू तआला सवाल पूछेंगे। और इसीलिए बस अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें बिदअत से बचाए, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें गलत काम से बचाए, ताकि हम फख्र से ये कह सके कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से हैं। और आयत नंबर 118 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि फरमाएगा अल्लाह, ये दिन है कि नफा देगी सच्चों को उनकी सच्चाई, उनके लिए बागात हैं, बह रही हैं जिसके नीचे नहरें, रहेंगे वो इसमें हमेशा। राजी हुआ अल्लाह उनसे और राजी हुए वो अल्लाह से, यही कामयाबी है। अल्लाह करे कि हम भी ऐसे लोगों में शामिल हों कि उस दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला हमसे भी राजी हो जाए, और हम भी अल्लाह सुब्हानहू तआला से राजी हों, और यही बड़ी कामयाबी है। अब इस सूरह की आखिरी आया अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि ए इंसान तुझे क्या हो गया है। अगर ये कुरान अल्लाह सुब्हानहू तआला किसी पहाड़ पर भी नाजिल करते तो वो खशियत इलाही से रेजा रेजा हो जाता। इंसान तुझे ही नहीं समझ आती है इसकी। अल्लाह सुब्हानहू तआला आयत नंबर 120 में फरमाते हैं, अल्लाह ही की बादशाही है आसमान और जमीन की, और जो कुछ इन दोनों में है, और वो हर चीज पर कादिर है। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला से फिर वही दुआ मांगते हैं कि या रब्बुल आलमीन, जैसे हमारी ये सूरह खत्म हुई है, इसमें जितने भी अहकामात अभी तक हमने पढ़े हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे अमल में ढाल दे। आमीन सुम्मा आमीन। और अब हम शुरू करते हैं सूरत अल नाम। सूरत अल नाम जो है ये मक्की दौर की सूरह है।
یہ وہ دور تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مشکل ترین دور تھا، جس میں جتنے بھی لوگ تھے مشرکین مکہ، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بار بار معجزات مانگتے تھے کہ اگر آپ نبی ہیں تو معجزہ دکھائیے، اگر آپ نبی ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو ایسے کیسے بھیج دیا، کوئی فرشتے آپ کے ارد گرد ہوتے، کوئی معجزے آپ دکھاتے، ہم آپ کو مانتے۔ اور ظلم کی انتہا تھی جو صحابہ پہ ہو رہی تھی، اور اس دور میں یہ صورت نازل ہو رہی ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس دور کے پسے ہوئے لوگوں کو کس طرح سے انکریج کر رہے ہیں، کیونکہ مکی دور کی صورت میں آپ دیکھیے گا بالکل ایک نیا آپ کو پہلو نظر آئے گا، جس میں توحید، رسالت اور آخرت، بہت زیادہ آپ کو آخرت کی بات بھی نظر آئے گی۔ اور سورۃ الانعام کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ایک ہی مرتبہ ایک ہی ٹائم پہ نازل ہوئی تھی، اور اس کو 70,000 فرشتے لے کے نازل ہوئے تھے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا احکامات ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں، جس نے پیدا کیا آسمان اور زمین کو اور بنائے اندھیرے اور روشنی۔ پھر بھی وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا دوسری ہستیوں کو اپنے رب کے برابر ٹھہراتے ہیں۔ وہی تو ہے جس نے پیدا کیا تم کو مٹی سے، پھر مقرر کر دیا موت کا ایک وقت، اور ایک وقت قیامت کا مقرر ہے اس کے پاس، پھر بھی تم شک میں مبتلا ہو۔ دیکھیں انسان جو اس دنیا میں آیا ہے، اس کا موت کا وقت بھی مقرر ہے اور قیامت کا وقت بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس مقرر ہے، اور دونوں ہی وقت انسان کو نہیں پتا کہ وہ کس وقت آنے ہیں۔ اور وہی تو ہے اللہ آسمان میں اور زمین میں، اور جانتا ہے وہ تمہاری پوشیدہ اور تمہاری ظاہری باتوں کو، اور جانتا ہے جو کچھ بھی تم کماتے ہو، اور نہیں آتی اس کے پاس کوئی نشانی نشانیوں میں سے ان کے رب کی، مگر یہ کہ وہ اسے منہ پھیر لیتے ہیں۔ سو بے شک انہوں نے جھٹلا دیا حق کو جب وہ آیا ان کے پاس، سو عنقریب آ جائے گی ان کے پاس خبر اس کی جس کا یہ مذاق اڑاتے ہیں۔ کس کا مذاق اڑاتے تھے؟ قیامت کا مذاق اڑاتے تھے۔ کہتے اچھا جی ٹھیک ہے، آپ اتنا بتا رہے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے تھے کہ وہ لے آؤ پھر جس کے تم عذاب سے ڈراتے ہو۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے کہ عنقریب آ جائے گا ان کے پاس۔ کیا نہیں دیکھا انہوں نے کتنی ہی ہلاک کر دی ہم نے ان سے پہلے ایسی امتیں، اقتدار دیا تھا ہم نے جن کو زمین میں، ایسا جو نہیں اقتدار دیا ہم نے تم کو، اور برسایا ہم نے آسمان سے ان پر موسلادھار پانی، اور بنا دی ہم نے نہریں جو بہہ رہی تھی ان کے مکانوں کے نیچے، اور پھر ہلاک کر دیا ہم نے ان سب کو ان کے گناہوں کے سبب، اور پیدا کر دی ہم نے اس کے بعد امتیں دوسری۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دوسری امتوں کی جو بات بتاتے ہیں کہ دیکھو کہ انہوں نے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جب نافرمانی کی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے ان کو برباد کر دیا تھا، کیسے وہ ساری امتیں ختم ہو گئی تھی، اور وجہ بھی یہی تھی کہ وہ اللہ کے حکم کی نافرمانی کرتے تھے۔ دیکھیں پوری دور قرآن میں آپ یہ بات ایک سمجھنے کی کوشش کیجئے گا کہ جو اللہ کے احکامات نہیں مانتے، جو اللہ کے احکامات کے مطابق اپنی زندگیاں نہیں گزارتے، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے غضب کے کیسے شکار ہوتے ہیں۔ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان پہ اللہ ناراض ہوتا ہے لیکن پتہ ہی نہیں چل رہا ہوتا ان کو۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں حق بھی دکھا دے اور ہمیں باطل بھی دکھا دے تاکہ ہم اس سے بچ سکیں، یہی ڈر کی چیز ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور اگر نازل کرتے ہم تم پر کتاب لکھی ہوئی، کیونکہ یہ کہتے تھے نا حضرت موسیٰ ایک ہی دفعہ گئے تھے تو کتاب لے کے آئے تھے، یہ تم کیا بار بار لاتے ہو کہ یہ وحی آ گئی یہ وحی آ گئی؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر نازل کرتے ہم تم پر کتاب لکھی کاغذ پر، پھر یہ اسے چھو بھی لیتے اپنے ہاتھ سے، تو ضرور کہہ دیتے وہ جنہوں نے کفر کیا کہ نہیں ہے یہ مگر کھلا جادو، کہ کسی بھی صورت انہوں نے ایمان نہیں لانا تھا، یہ ہر چیز میں کوئی نہ کوئی بہانہ تلاش کر لیتے، اور کہتے ہیں کیوں نہ نازل کیا اللہ نے فرشتہ، اگر نازل کرتے ہم فرشتے تو ہو چکا ہوتا فیصلہ، پھر کوئی مہلت نہ دی جاتی۔ اب یہاں پہ کس فرشتے کی بات ہو رہی ہے؟ کہ بار بار کہتے تھے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کوئی فرشتہ نازل کرتا، یہ کیا بات ہے کہ انسانوں میں سے ہمارے اندر سے ایک رسول بنا دیا؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں فرشتہ تو اس وقت آئے گا جب وہ تمہاری جان قبض کرنے آئے گا، اور اس وقت تمہیں کوئی مہلت نہیں دی جائے گی۔ اور اگر بناتے ہم اسے فرشتہ تو بناتے ہم اسے آدمی ہی، اور ڈال دیتے ہم اسی شبہ میں انہیں، اور وہی جس شبہ میں وہ مبتلا تھے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ یہی فرما رہے ہیں کہ اگر ہم کوئی فرشتہ بھیج دیتے تو ہم اس کو بھی انسان کی شکل میں بھیجتے، اگر کوئی رسول ہم فرشتوں میں نازل کرتے، فرشتوں میں بھیجنا ہوتا تو پھر ہم اس کو فرشتوں کی شکل میں بھیجتے۔ آپ کو یاد ہے نا حضرت جبرائیل علیہ السلام جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تھے، حدیث جبرائیل ہم پڑھتے ہیں، تو اس میں کیا ہوا تھا کہ جبرائیل جو تھے وہ انسانی شکل میں آئے تھے، اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلا تھا کہ وہ
फरिश्ते हैं, तो यही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अगर हम भेजते भी तो वो भी तो इंसान ही की शक्ल में होना था, तुम्हें फिर भी उस पे शुबा हो जाता। और बेशक मजाक उड़ाया जाता रहा रसूलों का तुमसे पहले। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिम्मत दे रहे हैं कि तुमसे पहले भी रसूलों का मजाक उड़ाया जाता था, तो आ घेरा उन लोगों को जो मजाक उड़ाते थे उनमें से उस चीज ने जिसका वो मजाक उड़ाते थे, मीन्स कि उन पे अजाब आ गया। और आयत नंबर 11 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि कहो कि चलो फिरो जमीन में, फिर देखो कि कैसा हुआ अंजाम झुटलाने वालों का। तुम देखो इस दुनिया में ही हुआ था। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान पाक में सारे किस्से बयान कर दी कि किस किस तरह से अंबिया का जब उन्होंने इनकार किया, जब उनकी आयात का कुरान की आयात का तो कुफार मक्का ने किया था ना, उन्होंने जिन्होंने अपने अंबिया का इनकार किया, उनकी बातों को झुटलाया, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किस किस तरह से उनको अजाब में मुब्तला किया। कहो कि किसका है जो कुछ आसमान में और जो कुछ जमीन में है, कह दो कि सब अल्लाह का है। लाजिम कर लिया है उसने अपनी जात पर रहमत को, यकीनन जमा करेगा वो तुम सबको क़यामत के दिन, नहीं शक जिसमें। वो लोग जिन्होंने नुकसान में डाले रखा अपने आप को, तो वो नहीं ईमान लाते। और उसी का तो है जो कुछ बसता है रात में और दिन में, और वो सुनने वाला और जानने वाला है। और आयत नंबर 14 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, कहो क्या सवाए अल्लाह के मैं बनाऊं किसी और को मददगार। पैदा करने वाला है वो जमीन और आसमान का, और वही खिलाता है, और नहीं वो खुद किसी से खाना लेता। कह दो कि बेशक मुझे ये हुक्म हुआ है कि मैं हो जाऊं सबसे पहले उनमें जो फर्माबरदार हुए, और ना हरगिज होना तुम उनमें से जो शिर्क करते हैं। कहो यकीनन मैं डरता हूँ कि अगर मैं नाफरमानी करूं अपने रब की अजाब से एक बड़े दिन के, और वो जिससे टाल दिया गया अजाब उस दिन का, तो यकीनन रहम किया उस पर अल्लाह ने, और यही खुली कामयाबी है। और अगर पहुंचाए तुमको अल्लाह कोई सख्ती, तो नहीं है कोई दूर करने वाला उसका सवाए अल्लाह के। और अगर अता करे वो तुझको भलाई, तो वो हर चीज पर कादिर है, और वो गालिब है अपने बंदों पर, और वो है हिकमत वाला और बाखबर। ऐ लोगों कहो कि किसकी है सबसे बढ़कर गवाही। कह दो कि अल्लाह की गवाही है मेरे और तुम्हारे दरमियान, और वही किया गया है मेरी तरफ ये कुरान, ताकि मैं डरा दूं तुमको इसके जरिए से, और वो जिस तक ये पहुंच सके। क्या बेशक तुम शहादत देते हो कि अल्लाह के साथ माबूद हैं दूसरे। कह दो कि नहीं मैं ऐसी शहादत देता। कह दो कि सिर्फ वही माबूद वाहिद है, और यकीनन मैं बेजार हूं इससे जो तुम शिर्क करते हो। वो लोग जिनको दी है हमने किताब, वो पहचानते हैं उसको जिस तरह वो पहचानते हैं अपने बेटों को। और वो लोग जिन्होंने नुकसान में डाला अपनी जानों को, तो वो नहीं ईमान लाते। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इससे पहले सूरह बकरा में भी हमने पढ़ा कि अहले किताब जो हैं वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे पहचानते हैं जैसे वो अपने बेटों को पहचानते हैं, लेकिन वो अपनी जिद की वजह से नहीं मानते थे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और कौन है बड़ा जालिम इससे जिसने बहतान बांधा अल्लाह पर झूठा, या झुटलाया उसकी आयात को, बेशक नहीं फला पाते। देखें फिर वही बात कि अल्लाह पर बहतान क्या, कि अपनी मर्जी से कोई बात कहे कि ये तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया। अल्लाह पर झूठ क्या, कि दीन में गलूफ करना, और ऐसी चीजें जो बिदात में शामिल हो जाती है ना, कि खुद ही से ऐसी चीजें करके और अल्लाह सुब्हानहू तआला का नाम लगा देना कि ये तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से इसका हमें हुक्म है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला की आयात का इनकार क्या करना, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात ना मानना। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और जिस दिन जमा करेंगे हम सबको इकट्ठा, फिर कहेंगे हम उनसे जिन्होंने शिर्क किया कि कहाँ है तुम्हारे शरीक वो जिनका तुम दावा किया करते थे। फिर ना बन पड़ेगा उनसे कुछ उज़र सिवाय ये कि कहेंगे अल्लाह की कसम जो हमारा रब है, नहीं थे हम शिर्क करने वाले। देखो कैसा झूठ बोलते हैं, उन्होंने अपनी जानों पर कैसे कैसे झूठ बोले, और गुम हो गए उनसे जो वो झूठ बोला करते थे। और आयत नंबर 25 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और उनमें से बाज वो हैं जो कान लगाकर सुनते हैं तुम्हारी तरफ, और डाल दिए हमने उनके दिलों पर पर्दे कि ना समझ सकें वो इसको, और इनके कानों में बोझ है। और अगर देख लें वो हर एक निशानी, तो ना ईमान लाए इस पर, यहाँ तक कि जब आते हैं तुम्हारे पास तो झगड़ते हैं तुमसे। कहते हैं वो जिन्होंने कुफर किया कि नहीं है मगर ये कहानियां अगलों की। अब ये क्या होता था कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में आके बैठते थे कुफारे मक्का, तो वो जानबूझ के उनके जो सरदार थे वो आते थे कि हम जाके वहां पे बैठेंगे, हम कहेंगे कि जी हम तो बड़े गौर से सुनने आए हैं, तो लेकिन हमें इसमें कोई खैर ही नजर नहीं आई, इसलिए हम इस्लाम नहीं लाते, दूसरों को बहकाने के लिए। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वो रोकते हैं इससे दूसरों को, और परे कर रहते हैं खुद भी इससे, और नहीं हलाक करते हैं मगर अपनी जानों को, और नहीं वो रखते कुछ भी शऊर,
اور کاش تم देखो उस वक़्त जब ये खड़े किए जाएँगे दोज़ख पर, फिर कहेंगे ये कि ऐ काश लौटा दिए जाएँ हम और ना तकज़ीब करें हम आयतों की, अपने रब की, और हो जाएँ हम ईमान लाने वाले। देखिए अल्लाहू अकबर, यहाँ पे फिर वही बात आ गई ना कि आयात की तकज़ीब करते थे, आयात को झुटलाते थे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं जब ये दोज़ख पे के किनारे पे खड़े होंगे ना, तो उस वक़्त ये कहेंगे कि एक दफ़ा हमें वापस भेज दो ताकि हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्मों पे अमल करने वाले बन जाएँ। बल्कि ज़ाहिर हो गया उन पर जो कुछ पाया करते थे इससे पहले, और अगर ये लौटाए भी जाएँ तो फिर भी वो यही करे जिससे उनको मना किया गया था। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि बेशक ये सख्त झूठे हैं और कहते हैं कि नहीं है ये मगर हमारी ज़िंदगी दुनिया की, और नहीं हम फिर ज़िंदा किए जाएँगे दोबारा। कि इनको जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरत की बात बताते थे कि देखो जो कुछ तुम करते हो आखिरत में तुम्हें इसका जवाब देना होगा, तो कहते थे आखिरत-उखिरत कुछ नहीं है, जो कुछ है इस दुनिया में ही है, हम दुनिया में इसका अजर मिल जाता है। आज भी आप देखें बहुत से लोग आपको ऐसे मिलेंगे कि वो कहते हैं जी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे डराते हैं, कोई कुछ नहीं है, दुनिया की ज़िंदगी में आपको अजर और सवाब सब कुछ यहाँ पे मिलना है। तो आप देखिएगा कि वही चीज़ें आपके सामने आ रही हैं, और कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसी वजह से बताया कि आज भी वैसे लोग हमें मिलेंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं और काश तुम देखो उस वक़्त के जब ये खड़े किए जाएँगे अपने रब के सामने, वो फरमाएगा क्या नहीं ये हक? वो कहेंगे हाँ कसम है हमारे रब की। वो फरमाएगा तो चखो मज़ा अज़ाब का, बस सबब इसके जो तुम कुफ़र किया करते थे। और अब आयत नंबर 31 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि बेशक खसारे में पड़ गए वो लोग जिन्होंने झुटलाया अल्लाह के रूबरू हाज़िर होने को, यहाँ तक कि जब आ मौजूद होगी उन पर वो घड़ी, अचानक तो कहेंगे हाय अफ़सोस हम पर, इस पर जो कोताही की हमने इसके बारे में, और वो उठाए हुए होंगे अपने बोझ अपनी पीठों पर। देखो बुरा है वो बोझ जो वो उठाए होंगे, और नहीं ज़िंदगी दुनिया की मगर एक खेल और तमाशा, और यकीनन घर तो आखिरत का बेहतर है उन लोगों के लिए जो डरते हैं। तो क्या नहीं तुम समझते? यकीनन हमको मालूम है कि ज़रूर रंज पहुँचाती हैं तुम्हें वो बातें जो ये कहते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तसल्ली दे रहे हैं कि हमें मालूम है कि तुम्हें रंज पहुँचाती हैं, तो दर हकीकत ये नहीं तकसीब करते तुम्हारी, बल्कि ये ज़ालिम तो अल्लाह की आयत का इनकार करते हैं, और यकीनन झुटलाए जा चुके हैं रसूल तुमसे पहले भी। तो सब्र किया उन्होंने इस पर जो तकसीब की उनकी, और आज़ाद दी गई उनको, यहाँ तक कि आ पहुंची उनके पास हमारी मदद, और नहीं कोई बदला देने वाला इन बातों का सिवाय अल्लाह के, और यकीनन पहुंच चुकी है तुम्हारे पास खबरें रसूलों की। और अब आयत नंबर 35 गौर से सुनिएगा इस आयत को। अल्लाह अकबर, अल्लाह सुब्हानहू व तआला किससे कह रहे हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कि अगर शाक गुजरती है तुम पर इनकी रूहगर्दानी, तो अगर तुमसे हो सके तो ढूंढ निकालो कोई सुरंग जमीन से या कोई सीढ़ी आसमान से, फिर ले आओ इनके पास कोई मौजज़ा, और अगर चाहता अल्लाह तो जमा कर देता सबको हदायत पर, बस ना हरगिज होना तुम जाहिलों में से। अल्लाह अकबर। आप देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बार बार ये दुआ करते थे, क्योंकि एक तरफ इतना प्रेशर था वो लोग जिनको दावत दे रहे थे दीन की कि हमें मौजज़ा दिखाओ, हमें मौजज़ा दिखाओ, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मशीयत नहीं थी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हुक्म नहीं था अभी के उनको मौजज़ा दिखाया जाए। सबसे बड़ा मौजज़ा तो कुरान पाक था। अल्लाह सुब्हानहू व तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं कि उनको वो मौजज़ा नहीं दिखाएंगे, जो कुछ उन्होंने कहना है वो करना है वो कर ले। और आप देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं दर हकीकत हक कबूल करते हैं वही जो सुनते हैं, और जो मुर्दा है तो उठाएगा उन्हें अल्लाह, फिर उसी की तरफ लौट कर जाना है। वो कहते हैं क्यों नहीं नाजिल की गई उस पर कोई निशानी उसके रब की तरफ से? अब देखिए बार बार वही बात आ रही है कि मुशरिकीन मक्का जानबूझकर तंग करने के लिए, जब उनको ये था ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं, वो कहते थे कि देखो हजरत मूसा 600 साल पहले थे ना, हजरत ईसा उससे पहले, तो अगर वो मौजज़े लेके आए थे तो हमारी आंखों को दिखाओ मौजज़ा, हम ईमान ले आते हैं। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो चाहते थे कि सभी लोग इस्लाम ले आए ताकि वो दोज़ख की आग से बच जाए। और अब बार बार उनकी तकरार ये होगी क्योंकि ये मक्की दौर की आया है ना, इसमें आप देखेंगे कि तौहीद पे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पे और आखिरत पे आपको इतनी आयात मिलेंगी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं और कहते हैं क्यों नहीं नाजिल की इस पर कोई निशानी इसके रब के पास से? कह दो यकीनन अल्लाह कादिर है इस पर कि उतारे कोई निशानी, लेकिन उनमें से अक्सर नहीं मानते। और नहीं है कोई चलने वाला जानदार जमीन में
اور نہ کوئی پرندہ جو اڑتا ہے اپنے پر مگر امتیں ہیں تمہاری طرح کی۔ نہیں کسر چھوڑی ہم نے کتاب میں کسی بات کے لکھنے میں، بس اپنے رب کی طرف وہ جمع کیے جائیں گے۔ اور وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا ہماری آیات کو، دیکھیں پھر آگی نا بات، اور وہ لوگ جنہوں نے جھٹلایا ہماری آیات کو، اللہ اکبر، دیکھیں پھر وہی بات آگے نا، ہماری آیات کو جھٹلایا، بہرے اور گونگے ہیں، اندھیروں میں پڑے ہوئے ہیں۔ جس کو چاہے اللہ اس کو گمراہ رہنے دے، اور جس کو چاہے اور وہ ڈال دے اس کو سیدھی راہ پر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سیدھی راہ پر چلانا۔ اور آیت نمبر 40 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے نبی کہو، بھلا دیکھو تو تم اگر آ جائے تم پر عذاب اللہ کا، یا آ موجود ہو تم پر قیامت، تو کیا سوائے اللہ کے تم کسی اور کو پکارو گے اگر ہو تم سچے؟ اور آیت نمبر 41 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں بلکہ اسی کو تم پکارتے ہو تو وہ دور کر دیتا ہے اس مصیبت کو پکارتے ہو تم جس کے لیے، اور اگر وہ چاہتا ہے، اور بھول جاتے ہو تم انہیں جس کو تم شریک بناتے ہو۔ اور یقیناً ہم نے بھیجے رسول بہت سی امتوں کی طرف تم سے پہلے، پھر پکڑ لیا ہم نے انہیں سختیوں میں اور تکلیفوں میں تاکہ وہ عاجزی کریں۔ پھر کیوں نہیں جب آئی ان پر سختیاں ہماری طرف سے تو انہوں نے عاجزی کی، لیکن سخت ہو گئے ان کے دل، اور آراستہ کر دیا ان کے لیے شیطان نے جو کچھ وہ کرتے تھے۔ اب دیکھیں جب بھی انسان پہ کبھی مشکل آتی ہے نا، یہاں پہ ہمیں یہی سمجھ آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آزمائش آتی ہے، کوئی سختی آ جائے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف مڑ جانا چاہیے، فوراً استغفار کرنا چاہیے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو منا لینا چاہیے، کیونکہ سختیاں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائشیں تو آتی ہیں۔ شیطان ان کو یہ بہکا دیتا ہے کہ دیکھو یہ جو مشکل آئی ہے یہ تو وقت کے لحاظ سے آتی ہے، یہ ٹھیک بھی ہو جائے گی، ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف جانے ہی نہیں دیتا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے لیے ان کی برائیوں کو وہ اتنا خوبصورت کر کے دکھا دیتا ہے کہ ان کو استغفار کرنے کا بھی موقع نہیں ملتا۔ اللہ اکبر۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر جب بھول گئے وہ اس کو جو نصیحت ان کو کی تھی تو کھول دیے ہم نے ان پر دروازے ہر چیز کے، یہاں تک کہ جب وہ خوش ہو گئے ان چیزوں سے جو ان کو دی گئی تھی تو پکڑ لیا ہم نے ان کو ناگہانی اس وقت جبکہ وہ مایوس ہو کے رہ گئے۔ اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا سیکنڈ عذاب، یہ بہت بڑا عذاب ہے کہ فرسٹ یہ ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کرتے ہیں، احکامات نہیں مانتے، اور ان پہ ایک آزمائش آ جاتی ہے اور وہ پھر بھی نہیں سنتے ہیں، اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ ہم نے ساری ان پہ نعمتوں کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ اب دیکھیے کسی کو اگر آپ یہ دیکھتے ہیں نا، اب غور کیجئے اس سینٹنس پہ، کسی کو اگر آپ دیکھتے ہیں کہ اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں کھلے عام، اور اس کے باوجود اللہ نے ان کو بے شمار دیا ہوا ہے، تو یہ اللہ کی طرف سے عذاب ہے، یہ اس آیت سے ہمیں پتہ چلتا ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے اس کو کھینچتے ہیں، جیسے اگزامپل دیتے ہیں نا کہ گنے کو جیسے بیلنے میں اس کا رس نکالتے ہیں، تو انسان کو اس طرح سے ان کی حالت ہو جاتی ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو کاٹ دی جڑ ان لوگوں کی جنہوں نے ظلم کیا۔ ظلم کیا کیا؟ اللہ کے احکامات نہیں مانے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو کاٹ دی جڑ ان لوگوں کی جنہوں نے ظلم کیا، اور تعریف اللہ کے لیے ہے جو رب العالمین ہے۔ کہو بھلا دیکھو تو اگر لے جائے اللہ تمہاری سماعت اور تمہاری بصارت اور مہر لگا دے تمہارے دلوں پر، تو کون معبود ہے سوائے اللہ کے جو واپس کر دے تمہیں یہ چیزیں؟ دیکھو کس طرح بیان کرتے ہم اپنی آیات کو، پھر بھی وہ لوگ روگردانی کرتے ہیں۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو بات کی نا کہ سماعت اور بصارت، دیکھیے یہ اللہ کی نعمتیں ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ نعمتیں ہمیں کیوں دی ہے؟ کہ ان آنکھوں سے ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نشانیوں کو دیکھ سکیں، ان کانوں سے ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کو سن سکیں، اللہ کے احکامات کو سن سکیں، ان کاموں میں بھاگیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس مقصد کے لیے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ نعمتیں اگر تم ضائع کر دو گے تو لے جائے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ ان نعمتوں کو۔ اور آیت نمبر 47 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہو بھلا دیکھو تو اگر آ جائے تم پر عذاب اللہ کا ناگہانی یا اعلانیہ، تو نہیں ہلاک ہوں گے مگر وہی جو ظالم ہے، اور نہیں بھیجتے رہے ہم رسولوں کو مگر خوشخبری سنانے والے اور ڈرانے والے، تو پھر جو ایمان لائے اور اصلاح کر لیں تو نہیں خوف ہوگا ان پر اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ اب دیکھیے کتنی بڑی خوشخبری ہے مومنوں کے لیے، وہ لوگ جو اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتے، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کا انکار نہیں کرتے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کو مانتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرتے ہیں، ان کی اطاعت کرتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ ان پہ کوئی خوف اور کوئی حزن اور کوئی غمگین نہیں وہ ہوں گے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور وہ جنہوں نے جھٹلایا ہماری آیات کو،
पहुंचेगा उनको अजाब बस सबब इसके कि उन्होंने नाफरमानी की। और कह दो कि नहीं कहता मैं तुमसे कि मेरे पास है खजाने अल्लाह के, और ना जानता हूं मैं गायब, और ना मैं ये कहता हूं कि मैं कोई फरिश्ता हूँ। नहीं पैरवी करता हूं मैं मगर इसकी जो वही की गई मेरी तरफ। कह दो कि क्या बराबर हो सकता है अंधा और आंखों वाला, तो क्या नहीं तुम गौर करते। और नसीहत करो इस कुरान से उन लोगों को जो खौफ रखते हैं कि वो जमा किए जाएंगे अपने रब के रूबरू, नहीं है उसका कोई भी इसके सिवा दोस्त और ना कोई सिफारिश करने वाला, ताकि वो तकवा इख्तियार करे। देखिए, जिसको आखिरत का खौफ हो गया ना, जिसको अल्लाह सुब्हानहू तआला के रूबरू खड़े होने का खौफ आ गया, उसकी जिंदगी संवर जाती है। इन आयात में अब देखिए बार बार अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं कि आखिरत का खौफ, आखिरत का डर। अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात पे अमल करने वाले पे कोई हुज़न, कोई डर, कोई गमगीन चीज नहीं होगी उसकी जिंदगी में। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें भी वैसे ही बना दे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे देखिए फरमाते हैं आयत नंबर 52 में, और ना दूर हटाओ अपने पास से उन लोगों को जो पुकारते हैं अपने रब को सुबह शाम, तालिब हैं वो उसकी तवज्जो के, नहीं तुम पर उनके हिसाब में से किसी चीज की जवाबदही, और ना तुम्हारे हिसाब में उन पर किसी चीज की जवाबदही। बस अगर दूर हटा दिया तुमने उनको तो हो जाओगे तुम जालिमों में से। अब यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने वली से कैसी मोहब्बत करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि जो लोग ऐसे हैं जो आपके इर्द गिर्द हैं, जो सुबह शाम अल्लाह को याद करते हैं, उन्हें अपने पास से दूर ना करना। क्योंकि मुशरिकीन मक्का के जो सरदार थे वो ये कहा करते थे कि इनको आप अपने पास से हटाएं, जब हम आपके पास आते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के जरिए बता दिया कि ये ईमान लाने वाले नहीं है, लेकिन मेरे बंदे जो आपके इर्द गिर्द होते हैं उनको आप अपने पास से नहीं हटाइएगा। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और इसी तरह आजमाइश की थी हमने बाज लोगों की बात से, ताकि कहें वो कि यही लोग हैं फजल किया था अल्लाह ने जिन पर हमारे दरमियान में से, या नहीं है अल्लाह खूब वाकिफ शुक्र करने वालों से। अब यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि इस दुनिया में जो ऊपर और नीचे के दर्जात हैं वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इम्तिहान के लिए किए हैं। क्योंकि बिल्कुल आप देखिए कि जैसे एक स्टेज है, उस पे जिसका कैरेक्टर कोई बादशाह है, कोई आम आदमी है, कोई पुलिस वाला है, कोई जज है उसमें अंदर, तो वो वही कपड़े पहनेंगे और वो परफॉर्म करेंगे। जैसे ही वो स्टेज से उतरेंगे वो अपने कपड़े उतार देंगे तो वो एक आम आदमी की तरह हो जाएंगे। इसी तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि ये दुनिया भी एक स्टेज की तरह है, हर कोई अपना अपना किरदार कर रहा है, लेकिन जब वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास आएंगे तो बिल्कुल हर इंसान एक लेवल पे होगा, सवाए अपने अमल के। जो दुनिया में बोएगा वही वहां पे काटेगा। यहाँ पे जो ऊंच नीच है ये तो इम्तिहान की खातिर है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और जब आए तुम्हारे पास वो लोग जो ईमान लाते हैं हमारी आयात पर, तो कहो सलाम है तुम पर। अब देखिए कि मोमिनों की कितनी शान है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जो ईमान वाले लोग जब तुम्हारे पास आए तो उनको सलाम कहो। लाजिम कर लिया है तुम्हारे रब ने अपनी जात पर रहमत को, किनके लिए? जो ईमान वाले हैं ना, कि जो कोई कर बैठे तुम में से कोई बुराई नदानी से, फिर तौबा कर ले इसके बाद और इस्लाह कर ले, तो यकीनन वो बख्शने वाला और मेहरबान। देखिए इतनी खुशखबरी अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से कि गुनाह तो इंसान से होते हैं ना, और अक्सर ये होता है कि वो हमारे पछतावे बन जाते हैं कि हाय उस वक्त ये हुआ, हाय उस वक्त ये हुआ। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि मेरे बंदे अगर तुझसे कोई गुनाह हो जाता है तो फिर तू तौबा कर ले, और जब तू तौबा करके उस पर जम जाएगा तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाल्लाह माफ कर देंगे। और इसी तरह खोल खोल कर बयान करते हैं हम आयात, ताकि मुकम्मल जाहिर हो जाए रास्ता मुजरिमों का। कह दो बेशक मुझे मना किया गया है कि मैं इबादत करूं उसकी जिसको तुम पुकारते हो सवाए अल्लाह के। कह दो कि नहीं पैरवी करूंगा मैं तुम्हारी ख्वाहिशों की, यकीनन गुमराह हो जाऊंगा तब तो मैं, और ना रहूंगा मैं हदायत याफ्ता में। और आयत नंबर 57 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि नबी कह दो यकीनन मैं हूँ रोशन दलील पर अपने रब की तरफ से, और तुम तकजीब करते हो इसकी, नहीं है मेरे पास वो, जल्दी कर रहे हो तुम जिसके लिए नहीं है फैसले का इख्तियार मगर अल्लाह ही को। बयान फरमाता है वो हक बात, और वही है सबसे बेहतर फैसला करने वाला। अब ये जल्दी किस चीज की करते थे कि ले आओ वो दिन, अब बार बार तुम हमें अजाब का कहते हो तो फिर लाओ वो उस अजाब को। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरे हाथ में नहीं है ये सब कुछ, ये अल्लाह ही है जो करेगा, और अल्लाह सुब्हानहू तआला के हाथ में ही गायब का इल्म है। कह दो अगर ये मेरे इख्तियार में होती वो चीज जल्दी कर रहे हो तुम जिसके लिए, तो हो चुका होता फैसला मेरे और तुम्हारे दरमियान,
اور اللہ خوب واقف ہے ظالموں میں سے۔ ظالم کون تھے؟ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تنگ کر رہے تھے، ان کو بار بار معجزات کا کہتے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان سے کہہ دو کہ اگر میرے اختیار میں ہوتا تو میں کب سے لے آتا یہ سارے معجزے، لیکن یہ چیزیں میرے اختیار میں نہیں ہیں۔ اور اسی کے پاس ہے کنجیاں غائب کی۔ کس کے پاس؟ اللہ کے پاس۔ نہیں جانتا جس کو سوائے اس کے کوئی اور وہ جانتا ہے جو کچھ ہے خشکی میں اور سمندر میں، اور نہیں جھڑتا کوئی پتا مگر وہ جانتا ہے اس کو، اور نہ کوئی دانا زمین کے اندھیروں میں، اور نہ کوئی ہری اور نہ کوئی سوکھی، ہر چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس روشن کتاب میں درج ہے۔ دیکھیے کتنی پیاری آیا ہے نا۔ اب دیکھیے کہ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عظمت کا احساس ہوتا ہے کہ کوئی پتا بھی درخت سے نہیں گرتا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس کا پتا ہوتا ہے۔ کس طرح سے آپ دیکھیں کہ اب خزاں کے موسم میں آپ کبھی دیکھیں زمین پتوں سے بھری ہوتی ہیں، ہر طرف پتے گرتے ہیں، لیکن ایک پتا بھی زمین پہ نہیں گرتا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے علم میں ہوتا ہے کہ کون اس پتے کو کھا جائے گا، کون پتے سوکھ کے واپس زمین کے اندر چلے جائیں گے، اور کون سا دانا زمین پہ بویا جائے گا، کس کو زمین کے اندر ہی کیڑے کھا جائیں گے، کون سا چھوٹے سے چھوٹا دانا جو باہر نکلے گا، اور کون وہ تناور درخت بن جائے گا۔ اللہ اکبر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اختیار میں سب کچھ ہے۔ انسان تو کیسے تکبر کر سکتا ہے؟ کیسے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کر سکتا ہے؟ کیسے تو اللہ کے حکموں کو نہیں مانتا؟ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ تو وہ ہے جو ہر چیز کا مالک ہے۔ اور آیت نمبر 60 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور وہی ہے جو روح قبض کر لیتا ہے تمہاری رات کے وقت، اور جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو دن میں، پھر اٹھا دیتا ہے تمہیں اس میں تاکہ پوری کر دی جائے مدت جو معین ہے، پھر اسی کی طرف تم سب کو لوٹ کر جانا ہے، پھر بتا دے گا وہ تم کو جو کچھ تم کرتے ہو۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چیز سے واقف ہے، اور قیامت کے دن ہمارے ایک لمحے کا حساب ہے، ایک ایک وقت کا حساب ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے سے ابن آدم اپنا قدم بھی نہیں اٹھا سکے گا جب تک وہ جواب نہیں دے گا کہ اس نے وقت کہاں پہ گزارا۔ اللہ اکبر۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور وہ غالب ہے اپنے بندوں پر، وہ بھیجتا ہے تم پر نگہبان فرشتے، یہاں تک کہ جب آتی ہے تم میں سے کسی ایک کی موت تو روح قبض کر لیتے ہیں اس کی ہمارے فرشتے، اور نہیں کرتے وہ کوئی بھی کوتاہی۔ اب دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فرشتے سارا وقت ہماری حفاظت کے لیے۔ آپ کو کبھی ایسا ایکسپیرینس ہوا ہوگا نا کہ کبھی ایسا کہ ہم کہیں سے گزرتے ہیں، راستے میں سے گزرے، ایک دم سے لگتا ہے کہ گاڑی سے ایکسیڈنٹ ہونے لگا، تو کہتے ہیں او مائی گاڈ، ایسے لگتا تھا کہ آج تو ختم ہی ہو جائیں گے، تو اللہ نے کیسے بچا لیا۔ اللہ کے فرشتے ہماری نگرانی کرتے ہیں اس وقت تک جب تک موت کا وقت نہیں آتا، اور موت سب سے بڑی ہماری زندگی پر پہرہ دار ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پھر لوٹائے جائیں گے وہ اللہ کی طرف جو مالک ہے ان کا برحق، سن لو کہ اسی کا حکم ہے، اور وہ نہایت جلد حساب لینے والا ہے۔ آج دیکھیے ہم کتنی دفعہ بار بار پڑھ رہے ہیں نا کہ حساب لینے والا، حساب لینے والا۔ کس چیز کا حساب؟ اس دنیا کی زندگی میں جتنے سال ہمیں زندگی ملی ہے، ایک ایک لمحے کا حساب ہوگا۔ ہم حساب دینے کے قابل ہیں؟ آپ ذرا دیکھیے ہمارے عمل کیا ہے، اور ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کیسے کھڑے ہوں گے، کیونکہ یہ دن برحق ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ایک ایک آیا جو ہم پڑھیں وہ حق ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو کے ہمیں ہر چیز کا جواب دینا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، نبی کہو کہ کون نکال لاتا ہے تم کو اندھیروں سے صحرا کے، اور سمندروں کے جب پکارتے ہو تم اس کو عاجزی سے اور چپکے چپکے، اگر نجات بخشے وہ ہم کو، اس سے تو ضرور ہو جائیں گے ہم شکر گزار۔ کہ جب مصیبت آتی ہے تو چپکے چپکے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پکارتے ہو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری یہ مصیبت ختم ہو جائے، تو پھر ہم تیرے ہی بندے ہیں، ہم پھر شکر گزار بن جائیں گے۔ لیکن جب اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ مصیبت ہٹا دیتا ہے تو پھر تم بھول جاتے ہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے نبی کہو کہ اللہ ہی نجات بخشتا ہے تم کو اس سے اور ہر سختی سے، پھر بھی تم شرک کرتے ہو۔ اور آیت نمبر 65 میں اب آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غضب کیسے نظر آتا ہے کہ کہہ دو کہ وہ قدرت رکھتا ہے اس پر کہ بھیج دے تم پر عذاب تمہارے اوپر سے یا نیچے سے تمہارے پیروں کے، یا پھر بڑھا دے تم کو فرقے فرقے کر کے، اور چکھا دے مزہ تمہیں ایک گروہ سے آپس میں لڑا کر دوسرے سے۔ دیکھو کس طرح بیان کرتا ہے اللہ تمہارے لیے اپنی آیات کو تاکہ تم سمجھو۔ اب یہاں پہ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے عذاب کی اگزامپل دے رہے ہیں کہ اللہ اگر بھیج دے تم پر عذاب، اور عذاب کی شکل کیا ہوگی کہ تمہیں فرقہ فرقہ کر دے۔ آج ہم دیکھیں، آج ہم مسلمان کیسے فرقہ فرقہ پر لڑتے ہیں نا۔ کئی دفعہ میں نے اپنے لیکچرز میں یہ بات کہی ہے کہ یہ کوئی مذاق نہیں ہے۔ ہم سمجھتے کہ نہیں کوئی بات نہیں، یہ ہری پگڑی والا، یہ کالی پگڑی والا، یہ سنی، یہ شیعہ، یہ
किस तरह से मुसलमानों को फिरका फिरका करके उनमें इत्तेहाद खत्म कर दिया। आज मुसलमान क्यों हर जगह पिस रहे हैं? क्योंकि हमें इत्तेहाद ही नहीं है। हम एक दूसरे के लिए इतने बड़े बड़े फतवे लगा देते हैं कि वो फिरके वाला काफिर, वो फिरके वाला काफिर। तो ये क्या है? ये अल्लाह का अजाब नहीं है तो और क्या है? और आयत नंबर 66 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और झुटलाया इस कुरान को तेरी कौम ने। कौन सी कौम थी? कुरैश मक्का को अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं, और वो हक है अल्लाह की तरफ से, कह दो नहीं हूं मैं तुम पर दरोगा, कि मैं तुम पे दरोगा बना के नहीं भेजा गया हूँ। मेरा काम सिर्फ तुम तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाना है। और यही जो इस दुनिया में भी दाई दीन है, उनका भी यही काम है। और हर खबर के लिए एक वक्त मुकर्रर है, और अनकरीब हम जान लेंगे। और अब आयत नंबर 68 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और जब तुम देखो ऐसे लोगों को जो झगड़ते हैं हमारी आयात के बारे में, तो मुंह फेर लो उनसे, यहाँ तक कि वो मसरूफ हो जाए ऐसी बात में जो इसके अलावा हो। और अगर भुला दे तुम्हें शैतान, तो ना बैठे रहो याद आने के बाद उन लोगों के साथ जो जालिम है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला वो अदब सिखा रहे हैं कि जब अगर किसी ऐसी महफिल में हो जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला की आयात का मजाक उड़ा रहे हैं, ऐसे ही दीन का मजाक उड़ाना शुरू कर देते हैं बाज़ दफा, तो वहां से उठ जाओ। और अगर शैतान तुम्हें भुला दे और तुम बैठे रह जाओ, तो जिस वक्त भी तुम्हें याद आए जाए तो ऐसी महफिल से उठ जाया करो, और नहीं उन लोगों पर जो परहेजगार हैं, उन झगड़ने वालों के हिसाब में से कुछ भी जवाबदेही, लेकिन नसीहत करना ताकि वो परहेजगार हो जाएं। और छोड़ दो उन लोगों को जिन्होंने बना रखा है अपने दीन को खेल और तमाशा, और धोखे में डाल रखा उनको दुनिया की जिंदगी ने। और नसीहत करते रहो इस कुरान से, ताकि ना पकड़ा जाए कोई शख्स बसबब जो उसने कमाया, नहीं होगा इसका सिवाय अल्लाह के कोई दोस्त हो, कोई सिफारिश करने वाला। और अगर फिदिये में दे दे हर किस्म का मुआवजा, तो ना कबूल होगी इससे कुछ भी। यही हैं वो लोग जो पकड़े गए बसबब जो उसने कमाया, उनके लिए है पीने के लिए खौलता हुआ पानी और अजाब दर्दनाक, इसलिए कि उन्होंने कुफर किया। अब देखिए यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला उन लोगों को जिन्होंने अपनी जिंदगी को खेलो तमाशा बना दिया, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं छोड़ दो उन लोगों को, लेकिन फिर भी उनको ऐसे नहीं छोड़ो कि मिलना जुलना बिल्कुल बंद कर दो, लेकिन उनको कुरान से नसीहत करते रहो, शायद कि वो बदल जाए और वो उस अजाब से बच जाए। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि कहो क्या पुकारे हम सवाए अल्लाह के उसे, जो ना नफा पहुंचा सके हमें और ना हमारा नुकसान कर सके। और क्या फिर जाए हम उल्टे पांव उसके बाद कि हदायत दे चुका हमें अल्लाह। तो हमारी मिसाल होगी उस शख्स की तरह जो भटका दिया हो शैतान ने जमीन में हैरान करके, उसके हों रफीक जो बुलाते हैं उसको हदायत की तरफ कि हमारे पास आ जाओ। कह दो कि दर हकीकत अल्लाह ही की हदायत असल हदायत है, और हुक्म दिया है हमें कि हम फर्माबरदार हो जाएं उसके, जो रब है सारे जहानों का। और ये कि कायम रखो नमाज और डरते रहो इससे, और वही है जिसके पास तुम सबको जमा होना है। अब देखिए बार बार वही बात आ रही है कि अल्लाह के पास तुम सबको जमा होना है, और जो कुछ तुम इस दुनिया में करके आए हो उसके एक एक लम्हे का तुमको जवाब देना होगा। और वही है जिसने पैदा किया आसमान और जमीन को बरहक, और जिस दिन वो फरमाएगा कि हो जा, तो हशर बर्पा हो जाएगा। उसका इरशाद बरहक है, और उसी की बादशाही होगी जिस दिन फूका जाएगा सूर, और जानने वाला है वो पशीदा और जाहिर को, और वही हिकमत वाला और बाखबर है। देखिए वो बार बार फिर वही भी बात आ रही है ना, कि वो जानने वाला है पशीदा को, और जो तुम जाहिर करते हो जो छुपाते हो अल्लाह सब कुछ जानने वाला है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और जब कहा था इब्राहिम ने अपने बाप आज़र से, क्या बनाता है तू बुतों को माबूद, बेशक मैं देखता हूँ तुझको और तेरी कौम को एक खुली गुमराही में। और इसी तरह दिखाने लगे हम इब्राहिम को अजायबात आसमान और जमीन के, और ताकि हो जाए वो यकीन करने वालों में। फिर जब छा गई उस पर रात की तारीकी, तो देखा उसने एक सितारा, कहा उसने ये मेरा रब है। फिर जब वो गरूब हो गया तो कहा नहीं मैं पसंद करता डूबने वालों को। फिर जब देखा उसने चांद को चमकता हुआ, तो कहा ये मेरा रब है। फिर जब वो गरूब हो गया तो कहा उसने अगर हदायत दे मुझे मेरा रब, तो यकीनन मैं हो जाऊंगा इन लोगों में से जो भटक रहे हैं। फिर जब देखा उसने सूरज को रोशन, तो कहा ये मेरा रब है, ये सबसे बड़ा है। फिर जब वो गरूब हो गया तो कहा ए मेरी कौम, बेशक मैं बेजार हूं इनसे जो तुम अल्लाह के शरीक बनाते हो। बेशक मैंने कर लिया अपना रुख उस जात की तरफ जिसने पैदा किया आसमान और जमीन को यकसू होकर, और नहीं हूं मैं मुशरिकों में से। अब यहाँ पे देखिए हजरत इब्राहिम की समझदारी के पहले उन्होंने उस कॉमन ग्राउंड पे आके बात की, क्योंकि वो सूरज चांद सितारों की पूजा किया करते थे।
پہلے ان کو یہ کہا کہ اچھا میرا خیال ہے کہ یہ چاند جو ہے یہ میرا خدا ہے، تو انہوں نے کہا کہ یہ بھی ہماری طرح کی بات کر رہا ہے تو ہم اس کی بات سن رہے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ نہیں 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 نہیں، پھر ان کو یہ احساس دلا کہ یہ تو غروب ہو گیا، تو اللہ کیسا جو غروب ہو جائے، ایسا انسان جس کو غروب ہونے کے بعد اندھیرے میں کسی کی ضرورت ہو تو وہ کس کو پکارے گا۔ پھر انہوں نے دیکھا چاند کو تو کہا آئی تھنک یہ میرا خدا ہے۔ پھر جب وہ غروب ہو گیا تو انہوں نے کہا نہیں نہیں نہیں، یہ کیسے خدا ہو سکتا ہے۔ اسی طرح سے انہوں نے اس کے کامن گراؤنڈ پہ آ کے پہلے بات کی، اور پھر انہوں نے بات یہ کی کہ دیکھو اصل میں بات یہ ہے کہ بے شک میں نے اپنا رخ کر لیا ہے اس ذات کی طرف جس نے پیدا کیا آسمان و زمین کو یکسو ہو کر، اور نہیں ہوں میں مشرکوں میں سے۔ اور جھگڑنے لگے اس سے اس کی قوم، تو کہا اس نے کیا جھگڑا کرتے ہو تم مجھ سے اللہ کے بارے میں، اور یقیناً ہدایت دی ہے اس نے مجھے، اور نہیں ڈرتا میں اس سے جن کو تم شریک بناتے ہو اس کا، مگر یہ کہ چاہے اللہ۔ اب ہوا کیا کہ یہ لوگ حضرت ابراہیم کو ڈراتے تھے کہ اگر تم نے ان کے خلاف کوئی بات کی تو تمہیں ان کی گردش زمانہ جیسے کہتے ہیں نا کہ ان کی تمہیں بدعا لگے گی یا تم پہ آفت آئے گی۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں، میرا اگر رب چاہے گا تو مجھ پہ آئے گی، اگر میرا رب نہیں چاہے گا تو مجھے کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ احاطہ کیے ہوئے ہے میرا رب ہر چیز کو اپنے علم سے، تو کیا نہیں تم غور کرتے؟ اور کیوں کر ڈروں میں ان سے جنہیں شریک بناتے ہو تم، اور نہیں ڈرتے تم اس بات سے کہ شریک بناتے ہو تم اللہ کے ساتھ ان کا کہ نازل نہیں کی جس پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کوئی بھی دلیل، تو کون سے دونوں فریقوں میں سے زیادہ حقدار ہے بے خوفی کا اگر تم جانتے ہو؟ اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور نہیں ملوث کیا انہوں نے اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ، وہی لوگ ہیں جن کے لیے بے خوفی ہے اور وہی ہدایت پانے والے ہیں۔ اور یہ تھی ہماری دلیل جو عطا کی تھی ہم نے ابراہیم کو اس کی قوم کے مقابلے میں، بلند کر دیتے ہم درجات جس کے ہم چاہتے ہیں، بے شک تیرا رب حکمت والا اور باخبر ہے۔ اور عطا کی ہم نے اس کو اسحاق اور یعقوب، سب کو ہدایت دی ہم نے، اور نوح کو ہدایت دی تھی ہم نے اس سے پہلے، اور اس کی اولاد میں سے داؤد علیہ السلام کو، اور سلیمان اور ایوب اور یوسف اور موسیٰ اور ہارون کو بھی ہدایت دی تھی، اور اسی طرح سے ہم جزا دیا کرتے ہیں نیکی کرنے والوں کو۔ ذکریہ اور یحییٰ اور عیسیٰ اور الیاس کو بھی ہدایت دی، یہ سب تھے صالحین میں سے، اور اسماعیل اور یسع اور یونس اور لوط کو بھی، اور سب کو فضیلت دی تھی ہم نے جہان والوں میں اور ان کے باپ دادوں میں سے، ان کی اولادوں اور ان کے بھائیوں میں سے، اور منتخب کیا ہم نے ان کو، اور ہدایت دی ہم نے ان کو سیدھی راہ کی طرف۔ اور یہ ہدایت ہے اللہ کی راہ دکھاتا ہے وہ اس کے ذریعے جسے چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے، اور اگر وہ شرک کرتے تو ضائع ہو جاتے ان کے وہ اعمال جو وہ کرتے تھے۔ اور آیت نمبر 89 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہی تھے وہ لوگ جن کو عطا فرمائی تھی ہم نے کتاب اور شریعت اور نبوت، پھر اگر انکار کر دے ان باتوں سے، یہ لوگ تو بے شک مقرر کر دیے ہم نے ان کے لیے ایسے اور لوگ نہیں ہیں جو ان باتوں سے انکار کرنے والے۔ یہی تھے وہ جو لوگ ہدایت دی تھی اللہ نے انہیں، اور ہدایت کی پیروی کرنے والے کہہ دو کہ نہیں مانگتا میں تم سے اس پر کوئی اجر، نہیں ہے یہ مگر نصیحت جہان والوں کے لیے۔ اور نہیں قدر جانی انہوں نے اللہ کی جیسا کہ حق ہے اللہ کا قدر کرنے کا، جب کہا انہوں نے کہ نہیں نازل کی اللہ نے کسی بشر پر کوئی چیز، کہو کہ کس نے نازل کیا تھا اس کتاب کو جو لے آیا تھا موسیٰ نور اور ہدایت لوگوں کے لیے، کر دیا جسے تم نے ورق علیحدہ، ظاہر کرتے ہو اس کا کچھ حصہ اور چھپاتے ہو بہت کچھ، اور سکھائی گئی تھی تم کو وہ باتیں نہیں تم جانتے تھے تم اور نہ تمہارے باپ دادا، کہہ دو کہ اللہ نے، پھر چھوڑ دو ان کو کہ اپنی بےہودگی میں وہ کھیلتے رہیں۔ اور یہ کتاب نازل کیا ہے ہم نے جسے بابرکت تصدیق کرتی ہے اس کی جو اس سے پہلے تھی، تاکہ ڈراؤ تم اہل مکہ اور جو اس کے ارد گرد کے لوگ ہیں، اور وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں آخرت پر، وہ ایمان لاتے ہیں اس کتاب پر، اور وہ اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ اور کون بڑا ظالم ہے اسے جو بہتان باندھے اللہ پر جھوٹا، یا کہے کہ وہی آئی مجھ پر، حالانکہ نہیں وہی آئی اس پر کچھ بھی، اور جو کہے کہ میں نازل کروں گا مثل اس کے جو نازل کیا اللہ نے۔ اور کاش تم دیکھو جب یہ ظالم موت کی سختیوں میں مبتلا ہوں گے، اور فرشتے بڑھا رہے ہوں گے ان کی طرف اپنے ہاتھ کہ نکالو اپنی جانیں، آج دیا جائے گا تم کو عذاب ذلت کا، اس لیے کہ بولا کرتے تھے تم اللہ پر ناحق، اور کرتے تھے تم اس کی آیات کی سرکشی۔ اب دیکھیے پھر وہی بات آگی نا کہ آیات کی سرکشی کرتے تھے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کرتے تھے، تو ان پر کیسا عذاب ہوگا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور بے شک تم ہمارے پاس آگے تنہا ہی جس طرح پیدا کیا تھا ہم نے تم کو پہلی مرتبہ،
और छोड़ आए तुम जो कुछ अता फरमाया था हमने तुमको अपनी पीठ पीछे, और नहीं देखते हम तुम्हारे साथ तुम्हारे सिफारिशियों को, और वो जिनको तुम गुमान करते थे कि वो तुम्हारे मामलात में हमारे शरीक होंगे, बेशक मुनक़ता हो गए तुम्हारे आपस के ताल्लुकात, और गुम हो गए तुमसे जो कुछ तुम दावा करते थे। अल्लाह अकबर। और बेशक अल्लाह ही है फाड़ने वाला दाने और गुठली का, वही निकालता है जानदार को बेजान से, और वही निकालने वाला है बेजान को जानदार से। यही तो है तुम्हारा अल्लाह, फिर कहाँ तुम बहके फिरते हो। फाड़ निकालने वाला रात में से सुबह को, और ठहरा दिया उसने रात को मौजब आराम, और सूरज और चांद को जरिया हिसाब का। ये मुकर्रर करदा अंदाजे हैं उसके जो गालिब है, इल्म वाला है। और वही तो है जिसने बनाए तुम्हारे लिए सितारे, ताकि तुम रास्ते मालूम करो उनके जरिए से, अंधेरों में सहरा के और समुंदर के। बेशक खोल के बयान कर दिए हमने आयात उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं। और वही है जिसने पैदा किया तुमको एक जान से, फिर एक ठहरने की जगह है और एक सपुर्द कर देने की जगह है। बेशक खोल कर बयान कर दी हमने आयात इन लोगों के लिए जो समझ रखते हैं। और वही है जिसने नाजिल किया आसमान से पानी, फिर उगाई हमने इससे नबातात हर तरह की, फिर निकाले हमने इससे सब्ज पौधे, निकाले हमने इससे दाने तय बतय, और खजूर के दरख्त में से इसके खोशों के गुच्छे लटकते हुए, और बगात अंगूरों के और जैतून के और अनार के, एक दूसरे से मिलते जुलते और नहीं भी मिलते जुलते। नजर करो इनकी तरफ, नजर तो करके देखो इनके फलों पर, जब वो फल लाएं, और उनके पकने पर। यकीनन इसमें निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। और आयत नंबर 100 में अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी और निशानियां बयान करते हैं कि ठहराया उन्होंने अल्लाह का शरीक जिन्नों को, हालांकि उसने पैदा किया उनको, और घर लिए हैं उन्होंने उसके लिए बेटे और बेटियां बगैर इल्म के। पाक है वो और बुलंद है इन बातों से जो वो बयान करते हैं। इब्तदा से तख्लीक करने वाला है आसमान का और जमीन का, कहाँ से हो सकती है उसकी औलाद, हालांकि नहीं है उसकी कोई बीवी। और पैदा किया है उसने हर चीज को, और वो हर चीज से बाखबर है। यही है अल्लाह तुम्हारा जो रब है तुम्हारा, नहीं है कोई माबूद इसके सिवा, पैदा करने वाला है हर चीज का। तो इबादत करो सिर्फ उसी अल्लाह की, और वो हर चीज का निगरान है। नहीं अदराक कर सकती उसको तुम्हारी निगाहें, और वो अदराक कर लेता है निगाहों का, और वो भेद जानने वाला और बखबर है। बेशक पहुंच चुकी हैं तुम्हारे पास रोशन दलीलें तुम्हारे रब की तरफ से। तो जिसने आंख खोल कर देखा सो उसने अपने वास्ते किया, और जो अंधा बना रहा तो वो उसके अपने ऊपर है। नहीं हूं मैं तुम्हारे ऊपर निगहबान। और इसी तरह हम फेर फेर का बयान करते हैं आयात, और ताकि ये ना कहें कि तुमने किसी और से पढ़ा हुआ है, और ताकि तशरीह कर दे हम इन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं। पैरवी करो इसकी जो वही करता है तुम पर तुम्हारे रब की तरफ से, नहीं है कोई मबूद सवाए इसके, और किनारा कर लो मुश्रिकों से। और अगर चाहता अल्लाह तो ना शिरक करते ये लोग, और नहीं मुकर्रर किया हमने तुमको इन पे निगहबान, और नहीं हो तुम इनके ऊपर कोई दरोगा। और यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला जो ये फरमा रहे हैं ना कि नहीं मुकर्रर किया हमने तुम्हें इन पे निगहबान, और तुम इन पे कोई दरोगा नहीं हो। तो आम तौर पे लोग क्या कहते हैं कि देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला तो खुद कह देते हैं कि हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है। यहाँ पे आप देखिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने साल लोगों को तबलीग की थी मक्का के दौर में, और उसके बाद कुछ 100 लोग, 125 लोग या इस तरह से आता है जिन्होंने इस्लाम कबूल किया था। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अब तुम इन पे निगरान नहीं हो, तुमने अपना काम पूरा कर लिया। और किसी के लिए भी कोई दाई दीन है, या अब घर में एक माँ है, आप अपने बच्चों की तरबियत करते हुए ये नहीं कह सकती कि अब ये जो कुछ भी कर रहे हैं इसमें हमारी पूछ नहीं होगी। आपने अपनी तरबियत में पूरी कोशिश करनी है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म के मुताबिक उस बच्चे को अल्लाह की पहचान देना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे चलाना, और दीन की पूरी उसको तरबियत के साथ उसको दीन की समझ अता करना। ये काम आपका होगा। और उसके बावजूद भी अगर वो बच्चा नहीं समझता, तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं तुम उन पे दरोगा नहीं हो, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर आपकी पकड़ नहीं करेंगे। और ना बुरा कहो उनको जिन्हें ये पुकारते हैं अल्लाह के सिवा, कि ये कहेंगे बुरा अल्लाह को गुस्ताखी से बगैर समझे हुए। ये कदब अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि किसी के खुदा को तुम बुरा ना कहो, क्योंकि वो तो झूठे खुदा हैं। तुम अगर उनको कहते भी तो कोई बात नहीं, लेकिन वो तुम्हारे सच्चे खुदा को बुरा कहेंगे और गुनाह के मर्तकिब हो जाएंगे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं इसी तरह अच्छे कर दिखाए हैं हमने हर एक उम्मत को उनके अमाल, फिर अपने रब की तरफ उनको लौट कर जाना है।
تب وہ بتائے گا ان کو جو کچھ وہ کرتے تھے۔ اور قسمیں کھاتے ہیں یہ اللہ کی بڑی سخت اپنی قسمیں کہ اگر آئے ان کے پاس کوئی نشانی تو ضرور ایمان لے آئیں گے۔ ان پر کہہ دو کہ در حقیقت نشانیاں تو اللہ کے پاس ہیں، اور کیا معلوم تمہیں کہ وہ نشانیاں جب آ بھی جائیں تب بھی یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے۔ اور اب اس پارے کی آخری آیت 110 کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور الٹ دیں گے ہم ان کے دلوں کو اور ان کی آنکھوں کو اس طرح جیسے نہیں یہ ایمان لائے تھے اس قرآن پر پہلی مرتبہ، اور چھوڑ دیں گے ہم ان کو اپنی سرکشی میں بھٹکتے پھرتے۔ اب یہاں پہ دیکھیے پھر وہی بات نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ جو بار بار تم سے نشانیاں مانگتے ہیں، معجزات مانگتے ہیں، آپ ان سے کہہ دیجئے کہ ہمارے پاس معجزے نہیں ہیں، اللہ چاہے گا تو تمہیں معجزے دکھا سکتا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا تھا کہ اگر یہ معجزہ دیکھ کے بھی ایمان نہیں لائیں گے تو پھر ان کے اوپر بہت سخت عذاب آئے گا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو نشانیاں اللہ نے دی تھی کہ آنکھوں کی دل اور ان کی آنکھوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ وہ پلٹ دیں گے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان نعمتوں کو الٹ دیں گے، مینس کہ جو حق تھا ان نعمتوں کا کہ انہوں نے ان آنکھوں سے اس دل سے اللہ کو پہچاننا تھا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو چھوڑ دیں گے سرکشی میں بھٹکنے کے لیے تاکہ آخرت میں وہ اپنے انجام کو پہنچے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے یہ حجت ختم ہو جائے کہ ہمیں دوزخ میں کیوں بھیجا گیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں آخرت کا ڈر، ہمیں آخرت کا یقین دے دے۔ جس کو یہ یقین ہو گیا کہ آخرت ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونا ہے، وہ کبھی اس دنیا میں کوئی غلط کام نہیں کر سکتا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے والا بنا دے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔